हमने इसको पार्टी से इन्हें हमने पार्टी से नहीं निकाला था, इन्हें पटली से आप छलांग लगाई। कैसे इनकी पटड़ी कौन चला रहा था? इनकी पटली टेढ़ी है, मैंने छलांग नहीं लगाई है। मेरा एक इशारा, सिक्योरिटी का जो फेलियर है, कंप्लीट ये फेलियर है। मैं समझता हूँ कि अस्करी क़यादत हो या एस्टैब्लिशमेंट हो, इनको चाहिए कि ये बॉर्डर्स की हिफाजत करें। इस वक्त हम नेशनल असम्बली में मौजूद हैं। पार्लियामेंट हाउस में कौमी असम्बली का इजलास कुछ ही देर जारी रहा और उसके बाद मुलतवी कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा चंगेज़ खान खाकड़ गुजरे हैं। आज हम कोशिश करेंगे चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर से एक अहम सवाल कर सकें कि इमरान खान को बाहर निकालने से मुतालिक स्ट्रेटजी तो PTI की जो बाहर मौजूद क़यादत है उसने ड्रॉ करनी है, तो वो क्या स्ट्रेटजी है जिसकी बदौलत इमरान खान साहब बाहर आ सकेंगे, ये सवाल उनके सामने रखेंगे। साथ ही साथ जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई है उसमें नवाज शरीफ साहब ने और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने शिरकत नहीं की, इस मुतालिक सवाल पार्लियामेंटेरियंस के सामने रखेंगे। और कुछ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमाओं ने आज पार्लियामेंट हाउस में एहतजाज भी किया है, उसकी झलकियाँ भी आपके सामने रखेंगे। ये वीडियो आपने एंड तक लाजमी देखनी है, मैं तमाम तर चीज़ें वीडियो में ऐड कर रहा हूँ। इस वक्त गौहर की मरवत साहब से मुलाकात हो रही है। आपके साथ शेरफ मरवत साहब मौजूद हैं, आप लोगों ने तो पार्टी से निकाल दिया है। नहीं, हमने इसको पार्टी से इन्हें हमने पार्टी से नहीं निकाला था, इन्हें पटली से आप छलांग लगाई। कैसे इनकी पटड़ी कौन चला रहा था? इनकी पटली टेढ़ी है, मैंने छलांग नहीं लगाई है। तो अभी ये और बाकी ये पटली जो है ना वो जरा ज़िग-ज़ैग ज्यादा है। अभी वापसी शमूलियत की बात तो नहीं हुई। ये किस पटड़ी की बात कर रहे हैं कि आपकी पटड़ी टेढ़ी है, उस वजह से आप नहीं लाइन में आ रहे? बात ये है ना, ये तो हमारे दिल में रहता है। ये हमें पार्टी से निकाले न निकाले, वैसे मैं आपको एक अर्ज करूं, इनसे हमने मोहब्बत की है। बाकी जो हैं पार्टी, गौर साहब, इनकी जो कुर्बानियां उनका इतराफ करते हैं आप? देखो, इसमें कोई तो राय नहीं है, इसकी कुर्बानियों के इतराफ करते हैं। बड़ी कुर्बानियाँ दी है, बड़ी सख्तियाँ बर्दाश्त की, पार्टी के लिए काम किया। पर मैं इनको हमेशा से कहता रहूँ कि देखो, डिसिप्लिन सबसे टॉप पर है, तुम डिसिप्लिन रखो। मैंने उनसे बात की है और मैं इनको कहता रहा कि तुम पटली से उतरना नहीं है जवाब हमारे। और मैं देखिए, मैं भी चेयरमैन साहब को हमेशा से कहता हूँ कि अगर कोई मेरे खिलाफ बयान देगा तो डिसिप्लिन उधर ही बढ़ेगा। ऐसा तो नहीं होने वाला, खान साहब ये चाहते भी नहीं है। तो आप लोगों की बाहर कोई ऐसी तहरीक जामिया पॉलिसी बनानी है? हम ये कह रहे हैं कि जब हम खान साहब के मशवरे और परमिशन और अप्रूवल के साथ एक्शन लेते हैं, ऑब्वियसली जब लीडरशिप उनके साथ मुलाकात की जाती है तो उनको ग्राउंड रियलिटी से भी आगाह करते हैं, उनको अपडेट भी करते हैं कि अलायंस के साथ क्या हो रहा, पार्टी क्या कर रही है, हालात कैसे हैं। तो इन सब चीज़ों पर बात करके हम हर किस्म की स्ट्रेटेजी बना रहे हैं। एक ये कि रोडों पे भी एहतजाज हुई, असम्बली में भी हम उसकी बात निकालें, अदालतों में भी चले जाए। जिस तरीके से कल हमने दरख्वास्त वहाँ हाई कोर्ट में फाइल की है कि जजमेंट जो सस्पेंड हो, अब बीवी किस गुनाह पे आपने अंदर जेल में रखा हुआ है? आपने रखा है कि उसने एडिंग एंड एबेटिंग, लेकिन किसी एक गवाह ने नहीं कहा कि उसने एडिंग एंड एबेटिंग, लिहाजा ये अब खत्म। हाई कोर्ट में कल सरदार जज साहब खान ने कहा कि इससे बेहतर होता कि मेरे अदालत नहीं के मामले। देखो, मैं एक चीज़ देखो, अदालतों को अब ये जो है ना ऐसी ऑब्जर्वेशन नहीं देने चाहिए। अब अदालतों को प्रैक्टिकल काम और सब्सटेंशियल काम और ऑर्डर पास करने चाहिए। ये बहुत हो गया ऐसी ऑब्जर्वेशनें देने से, फ़ौरन ऑर्डर करे और उनको इम्प्लीमेंट कराए। अदालत अगर करे तो अदालतों के पास ऑर्डर पास करने का भी इख्तियार है, उनको इम्प्लीमेंट करने का भी इंशाल्लाह। मुमताज़ कानूनदान पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा लतीफ़ खोसा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे कुछ गुफ्तगू करते हैं। सर, कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ और उसमें मुल्क का वज़ीर दाखिला नहीं था, 3 मरतबा का साबिक़ वज़ीर आज़म नहीं था, जो पार्टी का लीडर भी है, वजह क्या बनी? ना सदर आसिफ अली जरदारी साहब थे। देखिए, वजह तो जाहिर है कि गवर्नमेंट संजीदा है ही नहीं। एक तो हुकूमत के पास इख्तियार कुछ नहीं है और जाहिर है कि इमरान खान साहब को भी कोई पैरोल पर इन्होंने कोशिश नहीं की है, हत्ता कि हमारी मुलाकात तक नहीं करवाने दी है। तो ये संजीदगी का आलम अगर इन्होंने सिर्फ जो है एक माशाल्लाह आर्मी चीफ को ही सुनना था तो फिर उनकी तो माशाल्लाह बहुत तकारीर उन्होंने सुनाई और वो तो इत्तबासात आए। हालांकि ये इन कैमरा प्रोसीडिंग्स थी जिसमें मेरा नहीं ख्याल कि किसी को, और अगर हुकूमत कोई और चला रहा है तो फिर भी ये बता दें फिर किस लिए ये ड्रामा रचा रहे हैं। मेरे ख्याल में देखिए, बेसिकली सिक्योरिटी का जो फेलियर है, कंप्लीट ये फेलियर है। मैं समझता हूँ कि अस्करी क़यादत हो या एस्टैब्लिशमेंट हो, इनको चाहिए कि ये बॉर्डर्स की हिफाजत करें
اور یہ اپنے جو ہے ان کو بھی محفوظ رکھیں اور پاکستان کے جو ہے عوام کی یہ جو ہے اس کی حفاظت سر ادھر کھڑے ہو کے جو سیکیورٹی لیبس ہے اس کی نشاندہی نہیں کی جانی چاہیے تھی حکومت کی طرف سے, وزیر دفاع کی طرف سے, وزیر اعظم کی طرف سے, بتاتے کہ آپ نے کہاں غفلت کی ہے جو اتنا بڑا واقعہ ہوا. یقیناً ان کو چاہیے تھا. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, انہوں نے تو ظاہر ہے کہ کمپلیٹ فیلیور ہے ان کا. پارلیمنٹ ہاؤس میں ہم اس وقت موجود ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے اراکین قومی اسمبلی کی جانب سے عمران خان صاحب کے حق میں نعرے لگائے جا رہے ہیں اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی رہائی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. اب سے کچھ ہی دیر بعد پارلیمنٹ میں اپوزیشن رہنما گفتگو بھی کریں گے. اسد قیصر, بریگیڈیئر اسلم گمن, زرتاج گل اور دیگر ہمیں یہاں پہ نظر آ رہے ہیں. عمران تیرے جان نثار بے شمار بے شمار. عمران تیرا ایک اشارہ عمران تیرا ایک اشارہ حاضر حاضر لہو ہمارا. میری بات سنیں جی, یہ دیکھیں کروڑوں روپے ایک دن میں خرچ ہوتا ہے اجلاس کے اوپر. ان کی اندر ٹاک کرنے لگے ہیں. آج اجلاس کی کارروائی چند منٹ ہی جاری رہی ہے اور اس کے بعد اجلاس ملتوی کر دیا گیا ہے. اس کے اوپر اب اپوزیشن اراکین قومی اسمبلی گفتگو کریں گے. بھرپور مذمت کر رہے ہیں اور یہ اس وقت آپ کا حال یہ ہے کہ آپ دنیا میں تنہا ہوتے جا رہے ہیں. آپ نے تمام جتنے آپ کے بارڈرز, آپ کے جو ہمسایہ ہیں, آپ ان کے ساتھ تعلقات خراب ہیں. آپ نے ایران کے ساتھ تعلقات جو ہے نا نہ ہونے کے برابر ہیں. آپ نے افغانستان کے ساتھ تو ایک انڈیا سے بھی بڑھ کر دشمنی کا سلوک شروع کیا ہے. انڈیا کے ساتھ تو ویسے بھی حالات ہیں, آپ کہتے ہیں کہ راہ سب کچھ کر رہی ہے, تو آپ کدھر ہیں؟ آپ کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ ہم تو یہ مطالبہ کریں گے کہ اس وقت جو بدامنی ہے, جو امن و امان کی صورتحال ہے, اس میں آپ برابر کی شریک ہیں. اپنی پالیسیوں کے اوپر نظر ثانی کریں. آپ جو پالیسی بنا رہے ہیں, یہ پالیسیاں کسی طور پر اس امن و امان کی ماحول کو جو آگے نہیں بڑھا سکتی. ہم نے مطالبہ کیا اور ہم ابھی بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ اپنے دوست ممالک کے ذریعے جو ہے نا, جو آپ کا ڈپلومیٹک چینل ہے, اس کو استعمال کریں. افغانستان کے ساتھ جو ہے نا آپ کسی جنگ کے متحمل نہیں ہو سکتے. اس کے ساتھ آپ ہمارے علاقے میں جرگوں کا رواج ہے, آپ جرگوں کو استعمال کریں, ڈپلومیٹک چینل کو استعمال کریں, دوست کنٹریز کو استعمال کریں. آپ کے پاس سعودیہ ہے, قطر ہے, دبئی ہے, چائنا ہے, اس کو استعمال کریں. آپ اس طرح سے جو ہے اس حالات سے نکلیں گے. اس لیے یہ انتہائی نااہل حکومت ہے. اس کے پاس ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے نا شہباز شریف اپنی ناکامیوں اور اپنی جو ان کی جو پالیسیاں ہیں اس سے وہ ملک نہیں سنبھل رہا ہے. اس کو ریزائن کر کے نئے الیکشن کروانے چاہیے. اجلاس بلائے جا رہے ہیں, خرچے ہو رہے ہیں, لیکن حکومت خود اس اسمبلی کو جو ہے نا سنجیدہ نہیں لے رہی, سیریس نہیں لے رہی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ انہوں نے تو وزراء کی فوج دفر موج جو ہے نا بھرتی کی ہے اور اس کی کارکردگی یہ ہے کہ اس سے ایک اسمبلی بھی نہیں چلائی جا سکتی. اس کی مذمت کی جائے کم ہے, ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. یہ پریزیڈنشیل ایڈریس کے بعد تو ہونا چاہیے کہ اس کو کوئی ڈیبیٹ ہو, وہ ڈیبیٹ بھی اس طرح نہیں ہو رہا جو اس کا حق ہے, جو قانون کے جو رولز کی پروسیجر کے مطابق جو ڈیبیٹ ہونی چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت جو ہمارا موقف ہے کہ یہ فارم 47 کی حکومت ہے, فارم 47 کی اسمبلی ہے اور ان کو عوام کی مینڈیٹ حاصل نہیں ہے. اس لیے یہ جو آج جو کچھ کر رہے ہیں, یعنی اگر قانون سازی, اس نے جتنی بھی قانون سازی کی ہے, ایک قانون ایسا بتایا جائے جو کہ پبلک انٹرسٹ ہے, یا جو قانون کی جو رولز اور پروسیجر اور طریقہ کار اور اسمبلی کی رولز ہے اس کے مطابق چلا ہو. یہ صرف ان نے ناجائز طور پر حکومت پہ قبضہ کیا ہوا ہے. یہ اپنے منمانی ایجنڈا اور عیاشیوں کے لیے اس حکومت کو استعمال کر رہے ہیں. ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے کہ ملک کی اکانومی کو درست کرے. ان کے پاس کوئی ویژن نہیں ہے کہ کیسے امن و امان کے مسائل کو حل کرے. یہ ہر فیلڈ میں, ہر جو اس وقت جتنی بھی مختلف ان کی ریسپانسبلٹیز ہے, تمام ذمہ داریوں میں ناکام ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے اس دن جو اجلاس بلایا, اس اجلاس کا آؤٹ کم کیا نکلا. دیکھیں, ہم نے اجلاس کی بائیکاٹ کی, ہم نے 2 ریزن بتائے. نمبر 1, ہم نے یہ مطالبہ کیا کہ ہم پاکستان کے خاطر یکجہتی کا میسج دینا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں ہم پاکستانی ہیں, باوجود کہ اس حکومت کو ہم لیجیٹیمیٹ نہیں تصور کرتے, اس کے باوجود بھی ہم بات کرنا چاہتے ہیں. لیکن جو ہمارا لیڈر ہے عمران خان, اس کی تک تو ہمیں ایکسس دیں. کیا کوئی ایک پارٹی اپنے لیڈر کے علاوہ جو ہے نا کوئی ایکشن لے سکتی ہے, کوئی فیصلہ کر سکتی ہے؟ اور عمران خان جو 70%
अवाम का बल्कि इससे ज्यादा जो है ना वो इस वक्त पाकिस्तान की पॉपुलर जमात है, सबसे बड़ी जमात है, उसकी लीडर तक एक मुलाकात के लिए ये तैयार नहीं थे। तो कौन जिम्मेदार है? ये जिम्मेदार है। और फिर जो इजलास हुआ उसके नतीजे में क्या एक्शन प्लान आया, क्या मनसूबा आया, क्या उन्होंने कोई बनाया कोई हिकमत अमली? नहीं, इनके पास एक हिकमत अमली है कि पीटीआई को कैसे ज़दुरूब किया जाए, पीटीआई को कैसे जो है ना दीवार से लगाया जाए, और पीटीआई की यानी लीडरशिप को छोड़ो आम वर्कर को जितना तंग किया जा रहा है, सोशल मीडिया के खिलाफ जो क्रैकडाउन हो रहे हैं, और अभी जो अदालत हुकूक पर जो है ना इनका इन्फ्लुएंस बढ़ गया है 26वीं आईनी तरमीम के तहत अदालतों को, तो उन्होंने बहुत हद तक जो है ना कोशिश कर रहे हैं, और बल्कि उनकी कोशिश कामयाब हो गई है कि अभी जो एग्जीक्यूटिव चाहेगा अदालतों से वो कैसे ले लेंगे। अभी जो हमारे पिंडी में और अटक में या जेल में जो हमारे वर्कर जेलों में हैं, तकरीबन 4 महीने से वो जेलों में है नाजायज झूठी पर्चों के अंदर। अभी मजीद जो है ना उसके खिलाफ जो है ना इस्लामाबाद और इससे पर्चे कराए जा रहे हैं।